मुस्बिहीन, एक दूसरे को बुलाने लगे, आहिस्ता आहिस्ता कान में उठो उठो, देर हो गई, कब पहुँचेंगे, कब माल तोड़ेंगे। अनिगदू अला हर्सिकुम इन कुंतुम सारिमीन, देर हो गई, वादा चलो, क्योंकि वादा किया था फल तोड़ेंगे रात के टाइम, चुपके चुपके, चुपके जाएंगे, चुपके आएंगे, आवाज़ कोई ना सुने, खटाखट कोई ना सुने, शूज़ बूट की आवाज़ कोई ना सुने, चप्पल खेड़ी की आवाज़ कोई ना सुने। अनिगदू अला हर्दिकुम इन कुंतुम सारिमीन, क्योंकि मड्डी हमारी, ज़मीन हमारी, मालिक हम ताकत रखते हैं, हम जाएंगे, माल लेके आएंगे। समझ आ रही जा रही है। फन तालकू, मारका उठे बोरी कंधे पे, सूतली धागा फन तालकू वहुम यतखाफतून, दाएं भी देखते हैं, बाएं भी देखते हैं, आगे भी देखते हैं। कोई आ तो नहीं रहा, कोई देख तो नहीं रहा। फन तालकू, चल भी रहे हैं, जा भी रहे हैं, वहुम यतखाफतून, डरते डरते, दूसरे लफ्ज़ों में चुपके चुपके, कहते ऐसे चलो जैसे मुर्गा चेल में, मुर्गे को देखा है, कभी मुर्गा भागता है और कभी डिज़ाइन में चलता है। फंतलकू वहुम यतखाफतून, अल्लाह ने क्या नक्शा खींचा। फंतलकू, चल भी रहे हैं, कदम तो जल्दी रख रहे हैं मगर आहिस्ता रखते हैं, शटक बटक ना हो, आवाज़ ना आए। या अल्लाह क्यों, हमें तो इल्म नहीं है, ये तो तमाशा तू देख रहा था, देने वाला भी तू, लेने वाला भी लो। अल्लाह ने फरमाया, उन्होंने कहा था अल्लाह यदखुलन्नहल यौमा अलैकुम मिस्कीन, ज़कात लेने वाला कोई ना जाए, सदका देने वाला कोई ना लाए, खैरात लेने वाला कोई ना जाए, झोली फैलाने वाला कोई ना जाए। अल्लाह अल्लाह हरगिज़ हरगिज़ नहीं नहीं, यदखुलन्नहल यौमा, आज की रात या सुबह से पहले, अलैकुम मिस्कीन, गरीब को कुछ नहीं भेजेंगे, ना रिश्तेदारों को देंगे, जाएंगे माल तोड़ के, बोरी भर के, टोकरों में डाल के घर में जमा कर देंगे। वगदों अला हर्दिल कादिरीन, क्योंकि हम ताकत रखते हैं, ज़मीन हमारी है, ज़मीन बोलो, ज़मीन मेरी, बाग मेरा, फल मेरे। मैंने पहले अर्ज़ किया, ना मैं कुछ, ना मैं कुछ, ना मेरा कुछ, ना मेरे पास कुछ, ना मैं कुछ, ना चांदी, ना हीरा, ना सोना, ना ज़बरदस्त, ना मोरी, ना लोलो, मैं पेशाब की पैदावार, रास्ता भी पलीद, अम्मा भी पलीद, अब्बा भी पलीद, घर भी पलीद, खुराक भी पलीद, रिहाइश पलीद, सारा कुछ पलीद है। पलीद को रंग लगाया पर्दों में, रंग बना के सुम्मा सबील यस्सरहू, रास्ता आसान बना के, इंसान बना के भेजा, दुनिया में आ गया। 2 नहरें लगा दी, थोड़ा बड़ा हुआ ये छीन लिया, 4 नहरें दे दी। सुभान अल्लाह। बकरी के 2 पिस्तान, ऊँटनी के 4 पिस्तान, गाय के 4, 2 छीन के 4 दे दिए। जब बड़ा हो गया, हमने कहा 2.25 साल 2.5 का हो गया है, ओ मम्मा बहन बेटी अब इसका दूध छुड़ा दे, अगले की इंतज़ार कर, अल्लाह तुझे और देगा। इसको खाने पे लगा, दूध पिला, हलवे खिला। अल्लाह यदखुलन्नहल यौमा अलैकुम मिस्कीन वगदौ अला हर्दिन कादिरीन, ज़मीन हमारी है, फल हमारे हैं, बाग मेरा है, बैंक बैलेंस मेरे, नोट 14 सर मेरी मर्जी, दो या न दो, नहीं देंगे नहीं देंगे नहीं देंगे। अल्लाह ने फरमाया ठीक, ना दो, तुम्हारी मर्जी। तुम कहते हो हमारी मर्जी है, मर्जी किसकी है भाई? ओ बोलो किसकी? सब कुछ किसका? सब कुछ किसके पास है? हम भी उसी के, हमारा माल भी उसी का, जो बनाया जो खाया पिया सब उसी का, कुछ भी नहीं। खाली हाथ आए थे, मरेंगे जो खाली हाथ जाएंगे।
नसीब में कफन है, मौत कैसे आएगी, कहाँ मौत आएगी, कहाँ कब्र बनेगी, किस हाल में मरेंगे। मेरे भाइयों, इसी सोच को सामने रखना है कि मैंने मरना है, उसकी दरबार में हाज़िरी देनी है। ये भाई चले, तीनों उठे, सामान उठाया, छल्ली, बोरी, धागा, सूतली, चाकू, छुरा लेके कंधे पे सामान है। चलते चलते अपनी ज़मीन के उस सड़क के आगे खाला, पुल के ऊपर पहुँचे। बड़ी ज़मीन थी, बहुत सारा माल था, बहुत सारी ज़िम्मेदार अल्लाह ने दिया था। अपनी ज़मीन के किनारे में पहुँचे। फलम्मा रौहा, रात का टाइम था, बाहर चार दीवारी थी, चार दीवारी के अंदर एक फल है, वो जो कीनों से बड़ा होता है, कड़वा कड़वा, उसको क्या कहते हैं, करना, शुगर वाले खाते हैं, वो लगे हुए थे बाहर, ताकि ऊँट ना अंदर घुसे, बकरी ना जाए। अल्लाह फरमाते हैं फलम्मा रौहा, बात समझ आ रही है? चौधरी साहब, खान साहब, ज़मींदार साहब, रईस साहब, महर साहब, पता नहीं कौन साहब के बेटे थे। बाप अच्छा नेक अल्लाह का बंदा। अब्बा मर गया, नीयत बदल गई, नीयत बदली, इरादे बदले, रब बदल गया, तू भी बदल गया, हम भी बदल गए। कसमें भी खाता है, मुझे भी नहीं मिलाता, नखरे भी करता है, मेरी मर्जी तो मेरी है, सब कुछ मेरा है, मेरे सामने यक यक करता है, होता कौन है। फलम्मा रौहा, जमीन के किनारे वे पहुंच गए, देखा ना आम ना लीमू ना दरख्त ना शजर ना हजर, कुछ भी नहीं है। उधर रात है, उधर अंधेरा है। फलम्मा रौहा कालू इन्ना लज़ाल्लून। कुरान समझ आ रहा है? फलम्मा रौहा, झांक के देखने लगे, कहने लगे यारा, ला हौला वला कुव्वत, शैतान बड़ा बदमाश है। फलम्मा रौहा, जब देखा कुछ नजर ना आया, कहने लगे इन्ना लज़ाल्लून, यार रास्ता भूल गए, सड़क भूल गए, अंधेरे में जल्दी आए, बन्ना भूल गए, सड़क भूल गए। जाना सदर था, जा निकले यूनिवर्सिटी में, जाना था NAD था, चले गए मौसमियात में, लगता है रास्ता भूल गए। वो जो दरमियाना सूफी साहब तबलीगी नमाजी अच्छा बंदा कहने लगा नहीं भाइयों, बल नहनु महरूमून, पाई ना पल्ले हार घिना के। ये हमेशा मिसाल लेता हूँ, सिरैकी में बाज़ार में जाए, सुनारे की दुकान पे या अंगूठी सोने की दिखा, ये हीरे का दाम बता, उसने का माल है, ये तो लाखों में है, शक्ल है तेरी लेने वाली, कहते दाम तो बता दे। तो सिरैकी में कहते हैं पाई ना पल्ले हार घिना के। ओ भाई, बात समझ आ रही है? हमारा कुछ भी बोलो, हमारा कुछ भी, हम कुछ भी, हमारे पास कुछ नहीं। जो पहन के बैठे हैं ये भी उतार लेंगे, नंगा करके नहलाएंगे, कोई साबुन अच्छी लगेगी वो नहीं लगाएगा, मैल उतरेगी नहीं उतरेगी, नहला के 3 कपड़े पहना के चल खजीरे, चल खड्डे में। अब्बा गया खड्डे में, कहता है को बिरयानी तो खिला, चंद्रा है बड़ा। अब्बा मर गया, कोई रोटी खिला, समोसे खिलाओ, कहता वो यार मैं गरीब हूँ। अब्बा भी गया, रोटी भी खिलाऊँ, कहता ऐसी बात है, हमने भी खिलाया था। जिधर भी करे, सूद ले, कर्जा ले, जैसा भी ले, उधार ले, हम दे देते हैं, खाना खिलाना पड़ेगा। वो कहते अब्बा मर गया, कुछ नहीं छोड़ गया, मैं गरीब हूँ, हम नहीं जानते, हम खाएंगे। कहते चलो उधार लेते। फलम्मा रौहा कालू इन्ना लज़ाल्लून, यारा रास्ता भूल गए, सड़क भूल गए। दरमियान वाले ने बोला नहीं भूले नहीं, बल नहनु महरूमून, महरूम हो गए,
کالا اوسطو، میرے اللہ نے نقشہ کھینچا، رب کی زبان ہے، سچا قرآن. کالا اوسطو، درمیانے نے، نیک تباہ بندے نے، اچھے اخلاق والے نے، تھا تو درمیانہ. صوفی صاحب نے بولا کالا اوسطہم، درمیانے والا کہنے لگا الم اقل لکم لولا تسبحون، قسمیں تو کھا رہے ہو، ضرور کھاؤ، نیت تمہاری بدل گئی ہے، مگر رب کو ملا لو. بولو ماشاءاللہ، انشاءاللہ، اللہ نے جو چاہا وہی ہوگا. اللہ کی قسم ٹھیک ہے تمہاری مرضی، اللہ قسم تو ہم کھا رہے ہیں، ماشاءاللہ انشاءاللہ، جو تو چاہے گا. لولا تسبحون، اللہ کی تسبیح بیان کرو، اللہ کو یاد کرو. جو اللہ کو یاد کرتا ہے منزل آسان ہوتی ہے. جب غور سے دیکھا کہنے لگے ہاں ہاں، سڑک تو وہی ہے، کھالا وہی ہے، دیوار وہی ہے، اندر مال راکھ ہو گیا. لکڑی جلتی ہے تو کیا بن جاتی ہے؟ کیری. ہوا سے وہ راکھ اڑ رہی تھی، کچھ بھی نہ بچے. قالوا سبحان ربنا، اور جب چوٹ لگتی ہے، دھکا لگتا ہے، جیل میں جاتا ہے، تھانے میں وہ لتریشن ہوتی ہے، وہ چر مکھنا لگتا ہے، کہتا ہے اس نے سکھلایا تھا، اس نے اسے کہا تھا، اس نے اسے کہا تھا. اچھا اور بھی ہے، چلو. اس کے گھر ایک نے 10 پکڑوائے، پورا گروپ پکڑا گیا، مال برآمد ہوا. نیت بدلی، نیت میں خلل آیا، ارادہ بدل گیا. اللہ فرماتے ہم بھی بدل گئے، ہم نہیں بدلتے. تمہاری اعمال کی وجہ سے کہ قسمیں بھی کھا رہے، مجھے بھی نہیں کہتے، مشورہ بھی لیتے، اور کہتے کہ ابا چریا تھا، ابا پاگل ہے، بڈھا مر گیا، مال نہیں بنایا، غریبوں کو کھلا، زکوٰۃ دے، صدقہ دے، خیرات دے. پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا کہ قیامت کے دن 3 جگہوں کو سزا ملے گی. دیکھا صوفی صاحب ہمارے ہاتھ میں تھیلا، داڑھی ہے، جلدی جلدی السلام علیکم، تو خیریت ہے، زکوٰۃ. ادھر بل ڈالتا، اگر ادھر نہیں تو فرمایا منہ پھیر لیتا ہے، منہ نہیں پھیرتا تو کمر کو جلدی جلدی واپس چلا جاتا ہے، نہ رکوں گا تو نہ مال دینا پڑے گا. اللہ فرماتے ہیں یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا العذاب. چکھ، اب عذاب چکھ، چسکا لگے تجھے. میرے نام، میرا نام، اللہ کے لیے، اللہ کے لیے زکوٰۃ دے دے، اللہ کے لیے صدقہ دے دے، اللہ کے لیے خیرات دے دے، اللہ کے لیے دے دے. یا تیری شکل بگڑ جاتی تھی، یا منہ پھیر لیتا تھا کہ متھے نہ چڑھے، پھیرا گیا. مولوی صاحب پھر نہیں آنا، وہ کہتا دعا کر، تیری نیت نہیں، ہم تجھے کہتے ہیں دینے آئے ہیں تاکہ تیرا مال بے لگ جائے رب کے کھاتے میں، تیری اگلی زندگی بن جائے. چل ادھر سے. 12ویں مہینے ہمارے دروازے پہ کھڑا ہوا ہے. تو بھائیو، اللہ نے قرآن میں کہا یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا العذاب بما کنتم. پانی لگا کے گنتا ہے 1 2 3 4 5 6، لاکھوں کی کھنیاں گنتا ہے، لاکھ میں سے 2500 نہیں دیتا. قالوا سبحان ربنا، شکر ہے. کون یاد آیا؟ تینوں کھڑے ہو گئے، ملامت کرنے لگے، ایک دوسرے کو لعنت منامت، تو نے سکھلا. لگا وڈا تو ہے، بڑا بھائی تو بے وقوف کہیں کا، نیت بدل گئی. اور تیسرے نے کہا میں نے کہا نہیں تھا درمیان والے نے، اس کو یاد کرو یار، اللہ کو مت بھولو. تو چل، بستر بوری اٹھا. میں نے کہا میں غریب کدھر جاؤں گا، چلو، مگر میری نیت خالص نہیں تھی، تمہاری نیت خراب تھی. اب صبح ہو بھی گئی تو منہ کس کو دکھائیں گے؟ لوگ کہیں گے ابا کی قبر گیلی پڑی ہے، گارا سوکھا نہیں، ابا کی تعویذ سوکھا نہیں ہے،
ابھی تازہ تازہ مٹی پڑی ہے، کون سا بیوقوف نے ایسے عمل کیا کہ رب ناراض ہو گیا، سارا مال بھی چھن گیا، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ وصال صنم نہ خدا ہی ملا۔ تو کیونکہ نیک باپ کے بچے تھے، بندے اچھے تھے، مگر شیطان نے پٹی پڑھا دی، انہوں نے کہا بس چلتا ہے تو یہ رک جاؤ اور اس کو یاد کرو۔ کس کو؟ صبح کا بھولا شام کو واپس آ جائے تو خیر مہر ہے۔ اللہ فرماتے ہیں دن میں اگر 70 دفعہ بھی گناہ کرے تو پھر بھی میرے دروازے پہ آ جا، پھر بھی میں بخش دوں۔ بولو سبحان اللہ۔ قالوا سبحان ربنا، قالوا سبحان، تو پاک اللہ، کھانے سے پاک، پینے سے پاک، رونے سے پاک، دھونے سے پاک، مشروں سے پاک، بیوی سے پاک، بچوں، سبحان ربنا انا کنا ظالمین، ظالم ہم ہیں، بے انصاف ہم ہیں، کمزور ہم ہیں، خطاوار گناہگار ہم ہیں، مولا بھول گئے، مہربانی فرما، رات کا ٹائم ہے، جیسے جیسے رات ہے ہم تو گناہگار ہے، تو پاک ہے، تیری پاکی کی مثال نہیں۔ فاقبل بعضهم، تو نے کہا فاقبل بعضهم علی بعض یتلاومون، ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے، تو نے بولا، اس نے بولا، اس نے بولا۔ وہ درمیان والے نے کہا یہ ملامتیں چھوڑ دو، ٹائم ہو رہا ہے، سورج نکلے گا، جینے کے نہیں رہیں گے، لوگ ہمیں جینے نہیں دے گا، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، آنکھیں بند کرو، رب سے لو لگاؤ، دل لگا لو، امید ہے جیسا لیا ہے ویسا دے گا۔ سبحان اللہ۔ عسیٰ ربنا، دنیا امید پہ قائم ہے، لا تیاسوا من روح اللہ، یوسف علیہ السلام کے بچے جا رہے ہیں، 11 کے 11، 10 بچے جا رہے ہیں، 11واں یوسف ہے، دارے گھر سے نکل رہے ہیں، ابا کہہ رہا یا بنیا، او بچوں، لا تدخلوا من باب واحد، کدھر جا رہے ہو ابا؟ تو نے تو بھیجا ہے، دانے لے جا رہے ہیں، باجرہ گندم لینے جا رہے ہیں، اچھا بچوں جاؤ جاؤ، فتحسسوا من یوسف واخیہ، بچوں راستے میں دیکھنا دائیں بائیں، جنگل میں دکان میں گزر بسر ہوگا، میرے یوسف کی بھی تلاش کرنا۔ سبحان اللہ۔ فتحسسوا من یوسف واخیہ، بنیامین تو جیل میں پڑا ہے، یوسف کو دیکھنا، بھائی رک گئے، ابا کی طرف منہ کیا، کہنے لگے ابا جی، بابا، او ابا، وَبِيَزَّتَيْنَاهُ مِنَ الْحُسْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، بابا کیا ہو گیا؟ 36 سال گزر گئے، روتے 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 آنکھوں کی بینائی چلی گئی، تارے سفید ہو گئے، دید پڑتی نہیں، ہے یوسف، ہے یوسف، ہے یوسف، خدا کا نام مان، یوسف یوسف، کدھر گیا یوسف؟ 36 سال گزر گئے۔ تو میرے بھائیوں، حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا لا تیأسوا من روح اللہ، او بچوں مجھے امید ہے، لا امید کبھی نہیں ہو، اللہ کی رحمت وسیع ہے، انہو ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، بے حیا بندہ، منکر بندہ، کافر بندہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہوتا ہے، نا امید کبھی نہ ہونا، امید رکھے جانا۔ اچھا مجھے کہہ رہے ہو ہلاک ہو جائے گا، مجھے امید ہے یوسف اللہ ملائے گا، ملایا کہ نہیں ملایا؟ او بولو، ملایا۔ اور جب وہاں گئے، یوسف علیہ السلام نے دیکھا اور قریب جا کے کہہ رہے صدق علینا، صدقہ دے دے، رب کے شان ہیں، کبھی تھپڑ مار کے کنویں میں ڈال رہے تھے، کبھی ٹھونڈ لگا رہے تھے، کان کھینچ کر دے ابا کی گود میں بیٹھتا ہے، اب وہی بھائی کہتے ہیں اللہ کے لیے صدقہ دے۔ 70-80 بندہ کھانے والا ہے، یوسف کے غم میں ابا نابینا ہو گیا، رو رو کے، بادشاہ سلامت مہربانی کر، جب ابا کا نام لیا بھائیوں نے کہ ابا یوں ہو گیا، تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا میرے مہمانوں،
वो यूसुफ को जानते हो? उसके बारे में कोई तुम्हें इल्म है? बात आ गई, उम्मीद वाली, आस वाली, तमन्ना वाली, दिल लगाने वाली, नीयत वाली। तो उन्होंने तवज्जो से देखा। जज की महफिल में जाओ अदालत में तो बंदा जज को नहीं देख सकता, वो कहते हैं अटेंशन, हिलना चुलना नहीं है, पता नहीं है चैम्बर में खड़ा है तो अभी आएंगे हथकड़ी लेके चले जाएंगे, सीधा बिल्कुल जो हम पूछें वही बताना, ऊपर नीचे बात नहीं करना। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा वो मर का, वो यूसुफ के बारे में तुम्हें कोई इल्म है, जानते हो? उन्हें सर नीचे किया। जनाबे वाला बादशाह सलामत, आपको कैसे पता यूसुफ का? वो उसकी तरफ देख रहा है, वो उसकी तरफ जब देखा, जब गौर से देखा, आंखों में आंखें मिलाई तो बड़े ने कहा था यूसुफ, तो यूसुफ तो नहीं है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ हाँ आना यूसुफ हाज़ा अख़ी, वो भाइयों मैं वही यूसुफ हूँ कुएँ वाला, वही यूसुफ थप्पड़ वाला, वही बाज़ार में बिकने वाला, 36 साल ज़ुलेखा के घर में पलने वाला, मैं वही यूसुफ हूँ। तो ये मंजर कैसे? कद मन्नल्लाहु अलैना व यत्तक़ी व यस्बिर, उसका एहसान है, मैं डरता भी रहा, सब्र का दामन नहीं छोड़ा। ना बादशाह को बतलाया मिस्र को, ना मैंने ज़ुलेखा से कहा मेरा अब्बा का नाम याकूब है, मेरी अम्मा का नाम फलाना है। मैंने सब्र का दामन अपने आप को कुएं में डाला, दिल में डाल के सब्र का दामन नहीं छोड़ा। जब ये कहा तो मार्कू की टांगें कांपने लगी। अब आए इसके हाथ में, हमें वो पिटवाएगा, वो हमारी खिदमत करवाएगा। जब इनके रंग बदले, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला तसरीब अलैकुमुल यौम। वो भाइयों ये क्या हो रहा है? माफ कर दो, हमें इल्म नहीं था। कुरान कहता है ला तसरीब अलैकुमुल यौम यगफिरुल्लाहु लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन। आज मैंने तुम्हें ये अल्फाज बोले हैं, मैं जब तक जिंदा रहूँगा कभी तुम्हें ताना नहीं। असा रब्बुना अन युदखिलना खैरा। मेरे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने फरमाया, ओ मेरे उम्मतियों, 3 भाइयों ने हाथ उठाए, आंखें बंद की, काल मिलाई, टेलीफोन लगाया अंदर से, किधर बोलो, इसमें शक है, उधर शक। वो कहता है जिस हाल में हो बुलाओ, नंगे हो, कपड़े में हो, मस्जिद में हो, मंदिर में हो, गिरजे में हो, हवा में हो, जहाज में हो, चमन में हो, अमन में हो, बिस्तर पे हो, जहाँ भी हो, बुलाओ तो सही, बुलाओ तो सही। इस्तजब लकुम, तुम एक दफ़ा कहोगे रब रहमान रहीम करीम सभी, मैं 70 दफ़ा बोलूँगा लब्बैक या अब्दी, जी मेरा बंदा, रब हाजिर है। असा रब्बुना अन युबदिलना खैरम मिनहा इल्ला इला रब्बिना रागिबून। मौला गलती हो गई, उम्मीद लगा के खड़े हैं, जीने के नहीं रहे, हमसे भूल हो गई, शैतान ने नीयत तब्दील कर दी, नीयत बदल गई, सब कुछ किया, उम्मीद रखते हैं असा रब्बुना अन युबदिलना खैरा। पहले अब्बा ने लगाया, पानी लगाया, गुडवाइयाँ दी, खिदमत की, अब तू दे दे बगैर मेहनत के, तू मेरा हमारा रब है। हजूर ने फरमाया मांगते रहे, रोते रहे। अल्लाह ने फरमाया कज़ालिकल अज़ाब वल अज़ाबुल आखिरति अकबर लौ कानू यअलमून। थोड़ी देर के लिए उनको अजाब का चस्का चकवाया, जब वो मेरे हो गए, मेरी रहमत के दामन में आ गए, मुझे ना भूले, दिल मुझे दे दिया, नीचे से काल मिलाई, क्या लगाई, टेलीफोन मिलाया, अल्लाह सुन रहा है। अल्लाह ने फरमाया जी बोलो बोलो बोलो, असा रब्बुना अन युबदिलना
جیسا ہمارا کیا اس سے اچھا دے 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 مولا دے دے۔ اللہ فرماتے جب ایسے کیا آنکھوں سے آنسو نکلے، ان کی درد بھری آواز کو، ان کلموں کو، جرم کا اقرار کیا، جیسے آنکھیں کھولی ہم نے کہا کن فیکون، پہلے باپ کی محنت کا لگایا باپ ملا، اب میرے آرڈر کا باغ لگا مل گیا۔ عسیٰ ربنا ان یبدلنا، وہ لے لیا ان کے بدلے تو دے دے خیرا، اس سے بہتر دے دے، منہا اپنی طرف سے دے دے، الی ربنا راغبون، تیری طرف دوڑتے ہیں، تیری طرف رغبت کرتے ہیں، تجھی سے مانگتے ہیں مولا مہربانی فرمایا۔ آنکھیں جو کھولی باغ، بولو باغ تیار، یا اللہ وہی کام کریں گے جو ابا کرتا تھا، ایک غریبوں کو رشتہ داروں کو ایک حصہ بیچ کے باغ پہ لگائیں گے، تیسرا حصہ گھر میں رکھیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا والوں پیسہ دھوکہ، ڈالر دھوکے، بیوی دھوکے، بچہ دھوکے میں، مال اولاد دھوکے میں، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ لَتُبْلَوُنَّ، میں تمہیں آزماؤں گا، من الذی فی اموالکم، مال دے کے آزماؤں گا، وَلِأَنفُسِکُم، جان دے کے آزماؤں گا، پہلوان بنا کے آزماؤں گا، حسن دے کے آزماؤں گا، ڈیل ڈول بنا کے آزماؤں گا، عہدہ منصب دے کے آزماؤں گا۔ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ، تم سے پہلے بھی ایسے میں نے کیا، مِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، جنہیں میرے ساتھ شرک کیا، اذًا کثیرا وَإِن تَصْبِرُوا، صبر کا دامن نہ چھوڑا، وَتَتَّقُوا، اللہ دیکھ رہا ہے، کھاتا ہے تو دیکھ رہا ہے، پیتا ہے تو دیکھ رہا ہے، سوتا ہے تو دیکھ رہا ہے، میرے سے ڈرتا ہے، ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، یہ سارے احکام میرے، میرا بندہ میرے وعدے کو نبھا لے، جو میں نے قرآن میں بتلایا، جو میں نے محمد جوان کو سنایا، میرے نبی نے تمہیں بتلایا۔ رمضان کا مہینہ ہے، اولہ رحمت، رحمت گزر گئی، اوسطہ مغفرت۔ جج صاحب نے وہ کیا کہتے پروانہ رکا دے دیا ہے، اب وہ بندہ ہمارا جائے گا عدالت میں، سپرنٹینڈنٹ جیل کو رکا دے گا تو سپرنٹینڈنٹ جیل سین کرے گا، 9 بجے رات کو 8 بجے پولیس والے ہمارے ملزم کی رہائی دیں گے، بھائی ہمارا گھر آ جائے گا۔ ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اللہ فرماتے ہیں پروانہ بھی مل گیا، لکیر بھی لگ گئی، آخر ہو اتکم من النیران، یہ جو آج کا جہان چل رہا ہے، آج 23واں روزہ ہے، کل 25، 26، 24، یہ جو 4-5 دن ہیں، فرمائے جنت کے داخلے کے ہیں، اگر پہلے یاد نہیں کیا تو اس کے منانے میں دیر، بولو بیوی کے منانے میں دیر ہے، ابا اماں کے منانے میں دیر ہے، دوست کو منانے میں، رجھانے میں، اور رب کے منانے میں دیر نہیں ہے۔ سبقت رحمتی علی غضبی، ادھر سے نکال تو صحیح اپنے آپ کو کہے واقعی مجرم ہوں، میں ہی مجرم ہوں، میری غلطی اللہ تو جانتا ہے، ادھر سے تو اقرار کر لے، دل سے ٹھپا لگا لے، اقرارم باللسان و تصدیقم بالقلب، اور میرے سامنے پیش ہو جا، سجدے میں گر جا، دے گا تو جاؤں گا ورنہ نہیں جاؤں گا۔ اللہ فرماتے تو بولے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تیرے لیے جنت کی ٹکٹ تیار ہے۔ تو میرے بھائیوں، رمضان کا آخری عشرہ ہے، جن بھائیوں کے پاس لاکھ روپے رکھا ہے، 2500 کس کے ہیں؟ بولو، 1000 میں سے 40,000 میں سے 1000 اللہ کا، باقی تیرے ہیں۔
लाखों में सोना है, चांदी है, माल है, मता है, कपड़े हैं, लट्टा सट्टा वट्टा खट्टा, दुकान तिजारत, जो कुछ भी है रब का है। ज़्यादा चले गया चला गया तो कोई बात नहीं, कम ना निकले, ज़्यादा जाए, तोल में ज़्यादा जाए, शारक दो वो क्या कहते हो 2-3 दाने तो कोई बात नहीं, लेने वाले बने देने वाले ना बने। तो अल्लाह फरमाते तू देता जा, हम देते जाएंगे। नेक बंदा, नेक अब्बा लड़कों का अच्छा काम करता रहा, हम देते रहे। अब्बा मर गया, बच्चों की नीयत बदली, उन्होंने अपनी नीयत बदली, हमने अर्श पे बैठकर फैसला किया आओ लगाओ जोर, कह तुम माल हमारा है। चस्का लगवाया, मंजर दिखवाया, तौबा करवाई, उम्मीद रख के रब से मांगा, उसी वक़्त फटाफट घंटे में रब को भी राज़ी कर लिया और अल्लाह के आर्डर का बाग मिल गया। क़यामत के दिन दूध पिएंगे इंशाअल्लाह, बोलो इंशाअल्लाह। इधर घास डालते हैं, खली डालते हैं, चोकर डालते हैं, लूसन बरसीन ज्वार मकई बाजरा, उधर रब के ऑर्डर का नहरें तजरी, लबन की नहर, दूध की नहर, हौज़ कौसर की नहर। इधर माखी 6,000 रुपये खालिस, 4,500 रुपये किलो, वहाँ शहद की नहर। शराबन तहूरा, इधर हराम शराब, उधर जन्नत की शराब। वो 3-4 नेमतें दूंगा, नहरें दूंगा, बीवे दूंगा, घर दूंगा, चमन दूंगा, अमन दूंगा, सब कुछ दे के फिर भी बोलूँगा मांग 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 मांग। मातस्तहील अनफुस व तलज़्ज़ुल आयन, वो जो तेरा जी चाहे मांग मांग मांग। कहेगा अल्लाह क्या मांगू, सब कुछ दिया है। जन्नत में मज़ा नहीं है, सुकून नहीं है, बहुत सब कुछ दिया। अल्लाह फरमाएंगे जिब्राइल अब तू पर्दे हटा दे, मेरा बंदा मुझे देखे। तो इंशाअल्लाह नबी सुबह भी देखेंगे, शाम को भी देखेंगे, शहीद भी देखेंगे और नबी तो हर वक्त देखेंगे। मंजर भी अल्लाह है और 8वें दिन हमारा भी अल्लाह दीदार करवाएंगे। और जब रब का दीदार करेंगे वजूद में और खुशबू आएगी। जब घर लौटेंगे तो बीवी पूछेगी आज कौन सा सेंट लगाया, आज कौन सा अतर लगाया, तो कहेंगे अतर नहीं लगाया, अतर वाले के नूर को देखा। जी चाहता है किसको राज़ी करें और रब को राज़ी करें। सखियाँ से अमवाल बर में खुरन, बखीला गमे सीम ज़र में खुरन। सखी फल माल खाते हैं और जो बखील है वो रात को गिन के सोता है, सुबह उठता है नींद से, कुल्ली भी नहीं करता, फिर डब्बी को हाथ लगाता है। रात को बीवी ने पैसे निकाल तो नहीं लिए, भाई ने 1000 का नोट तो नहीं निकाल लिया, फिर तसल्ली होती है। रात को भी गिन के सोता है, दिन को भी गिन के सोता है। वो तो अल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैर हिसाब। अल्लाह फरमाते तू दे हिसाब छोड़ दे, ये कैलकुलेटर वाला निज़ाम ही नहीं है। युज़ाइफ़ु लिमन यशाअ वल्लाहु वासिउन अलीम। तू देता जा, मैं देता जाऊँगा, गिनता थक जाएगा, गिन भी नहीं सकेगा। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला आप सबको हमारी हाज़िरी कबूल फरमाए, जन्नत का मंजर नसीब फरमाए। जिसे आज इकट्ठे बैठे हैं, क़यामत का दिन हो, सब्ज़ झंडा हो, हजूर के हाथ में हो, लिवाई खजरा, सारे उम्मती नीचे हो, हमें भी उसमें जगह मिल जाए तो मेरे भाइयों मज़े लग जाएंगे नहीं। हौज़ कौसर का पानी मिल जाए, ये कब मिलेगा? जब इस दरबार में हो, रोज़ाना आओ, सुबह शाम आओ, रूठे रब को मनाओ। उसके मनाने में देर नहीं है, वो जल्दी तैयार बैठा है। वो कहते हैं हम माइल बकरम हैं, कोई सब, मैं तो तैयार बैठा हूँ। हर रोज़ाना 11 महीने चौथे आसमान पे होता हूँ, रमज़ान में पहले आसमान पे आ जाता हूँ। और तुम्हें आके कहता हूँ तुम खरकाटे लगा रहे हो, हाल में साइलन, हाल में ताइबिन, हाल में मुस्तगफिरन। है कोई मांगने वाला, है कोई तौबा करने वाला, है कोई जन्नत की टिकट देने वाला? आओ जहाज़ पे बिठाऊँ, जन्नत में पहुँचाऊँ। तो मेरे भाइयों अल्लाह हमें जन्नती बनाए। माँ बाप की खिदमत करो, उस्तादों का अदब करो, बड़ों का एहतराम करो, छोटों पे शफ़क़त करो। अपने बच्चे बीवी को 8वें दिन हलवा पूड़ी अच्छा खाना, बैठ के इतवार के दिन छुट्टी होती है तो घर में खाना खाया करो, बीवी के साथ बैठ के खाया करो। वो हदीस परसों गुजरी थी, फरमाया ये भी सदका, पैसे देना, खाना खिलाना, पानी पिलाना, रोज़ा इफ्तार करना, ये भी सदका है। एक लुकमा तोड़ के बीवी को बोलो मुँह खोल, आज तो बड़ा प्यार कर रहा है, तकरीर सुन के है क्या? तो बीवी के मुंह में भी एक लुकमा देना, फरमाया ये भी सदका है।
یہ بھی ثواب ہے۔ اماں کی خدمت کرنا، اماں کے لٹے کپڑے دھونا، مما کی جوئیں دیکھنا، مما کو کندھا دینا، کنگا دینا، مما کو تیل ڈالنا، اماں کے پاؤں چومنا، باپ کے آگے خدمت کرنا، تو گالیاں بکتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں سمجھنے کی۔ یہ قرآن بھرا ہوا ہے، محمد موجود ہے، یہ بولتا ہوا قرآن نہیں، چپ کیا قرآن، محمد بولتا قرآن۔ تو بھائیو اللہ سے دعا ہے جو کچھ سنا یا اللہ مقبول و منظور فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ۔